न्यूज़ वन का मकबूल प्रोग्राम पाकिस्तान चौक 2 बिछड़ों को मिलाने का सबब बन गया। इतवार 31 जनवरी की शब नशर होने वाले प्रोग्राम को देखकर कमसिन सना को उसकी मां मिल गई। अब से चंद लम्हों बाद मां से उसकी बिछड़ी बेटी का मिलाप हो रहा है। न्यूज़ वन ने इस जज्बाती मंजर को नाजरीन तक पहुंचाने का खुसूसी बंदोबस्त किया है। आइए आपको दिखाते हैं 3 साल बच्ची से अपनी मां के मिलाप का वो मंजर। और पहले बात करते हैं, न्यूज़ वन के नुमाइंदे फराज वहां पर मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि इस वक्त वहां क्या सूरत हाल है। फराज, बताइएगा इस वक्त आप क्या मनाजिर देख रहे हैं वहां पर जहां आप मौजूद हैं, क्या सूरत हाल है आपके आसपास? जी अरबाब, जिस तरह से अभी कुछ देर पहले आपने हमारे व्यूअर्स को ये बताया कि राना मुबश्शिर के प्रोग्राम पाकिस्तान चौक ने एक एपिसोड किया गोशा आफियत के अंदर, और यहाँ पे हमने मुख्तलिफ लोगों से उनके हवाले से बात की। उन्होंने अपनी मुख्तलिफ परेशानियों के बारे में हमसे इजहार ख्याल किया पाकिस्तान चौक के इस प्रोग्राम में। इसी दौरान में राना मुबश्शिर जो इस प्रोग्राम को होस्ट करते हैं, उनकी मुलाकात एक बच्ची से हुई जिसका नाम सना यहाँ पे है। पाकिस्तान चौक के इस प्रोग्राम के नशर होने के बाद 2 दिन के अंदर ही इस बच्ची के लवाहिकीन ने न्यूज़ वन से रब्ता किया। इस हवाले से हम आज यहाँ मौजूद हैं और आपको ये बताते चलें, जिस तरह से आपने अभी कुछ देर पहले भी बताया कि एक बच्ची को उसके वालिदैन मिल गए हैं। इसी हवाले से मैं आपकी अब से कुछ देर बाद बात कराऊंगा एक ऐसी माँ से जिनकी बच्ची उनसे तकरीबन 2 साल के बाद मिल रही है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मेरा नाम हिना सहर है पूरा। हिना, ये बताइएगा कि आपकी ये बच्ची आपको मिली है, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपके क्या तासुरात हैं? मेरे खुशी के इजहार बहुत ज़्यादा, तादाद से ज़्यादा इजहार हो रहा है और मैं गोशा आफियत वालों की बहुत शुक्रगुजार हूँ, सोच भी नहीं सकती, और न्यूज़ वन वालों की भी जिन्होंने ये प्रोग्राम चलाया और हम यहाँ तक पहुँचे। हम सोच भी नहीं सकते थे कि 3 साल बाद अल्लाह ताला ने हमारी कोई नेकी आगे ले आई और हमारी बच्ची ऐसी जगह पर, ऐसे दायरे पे है कि बहुत अच्छे माहौल में पली है कि शायद हम सोच नहीं सकते थे कि हमारी बच्ची इस जगह पर होगी। तो आप ये कहना चाह रही हैं कि आप ये कह रही हैं कि आपको उम्मीद नहीं थी कि आपकी जो बच्ची आपसे गुम हो गई थी, जो बिछड़ गई थी, वो आपको मिलेगी कभी? जी उम्मीद नहीं थी, लेकिन माँ एक उम्मीद रखती थी फिर भी कि अल्लाह ताला शायद किसी नेकी का सिला दे दे, और दुआएं करती थी। नमाज में भी वैसे भी अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के रोती थी कि अल्लाह ताला मेरी बच्ची जहाँ पर भी मुझ तक पहुँच जाए। अल्लाह ताला ने ऐसा वसीला बनाया आप लोगों का, न्यूज़ वन वालों का, कि वो प्रोग्राम पे आई और मैं पहचान गई, जिसकी बिना पर मैं यहाँ तक पहुँची। और गोशा आफियत वालों के पास और उन लोगों के रहन सहन देखने के बाद मेरा दिल कल मुतमईन होया, जो मैं छोड़ के चले गई बच्ची। और इधर का माहौल मुझे बहुत पसंद आया, इन लोगों ने बच्ची को बहुत अच्छी तरीके से रखा हुआ है। जब मैं यहाँ पर बच्ची को मिलने आई हूँ तो बच्ची पढ़कर आई थी, स्कूल से आई थी, तो इन्होंने बच्चों को ऊपर भेजा और ऊपर भेजने के बाद यूनिफॉर्म चेंज करके आई। तो मैंने शायद न्यूज़ वन वालों को भी बताया था कि मेरी बच्ची का एक पैर जला हुआ है। तो आप यहाँ ये, अगर मैं गलत नहीं समझ रहा, तो ये हमारे व्यूअर्स के साथ अपने ख्यालात को शेयर कर रही हैं कि बच्ची के मुतालिक जब आपको मालूमात दी गई थी कि गोशा आफियत में है और आपने यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन से रब्ता किया और बच्ची के मुतालिक जब आपको उन्होंने कंफर्मेशन दे दी कि आप ही की बच्ची है, तो अब आपकी मुलाकात होने के लिए जा रही है आपकी बच्ची के साथ में? जी हाँ, बिल्कुल। इज़हार नहीं कर सकती मैं, जितनी मैं खुश हूँ कि एक माँ, जाहिर बात है 3 साल के अरसे के बाद मुझे मेरी बेटी मिली है, तो मेरा खुशी का वाकई कोई इज़हार नहीं है। मैं इन लोगों की बहुत शुक्रगुजार हूँ, गोशा आफियत वालों की बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। अच्छा, ये एक बात मैं यहाँ ये पूछना चाहूँगा आपसे, हमारे व्यूअर्स को भी आप बताइएगा कि ये बच्ची आपसे बिछड़ी किस तरह से थी? ये बच्ची रात 10:30 बजे मंगलवार मई की 7 तारीख को बच्ची नीचे चीज लेने भाई के साथ उतरी, और चीज लेने वो गई तो भाई घर पे आ गया और बच्ची नहीं आई। तो मैं टेंशन में आई, मैंने उससे बच्चे से पूछा साकिब अलीशा कहाँ है? कहने लगा अम्मी वहाँ खेल रही है चबूतरे पे बैठी हुई, और जो है ना वो चीज ले ली है उसने। तो काफी देर गुजर गई, मैं समझी नीचे ही है, तो 15-20 मिनट गुजरे ना, तो फिर मैं खुद दुपट्टा पहन के नीचे उतरी। मैंने वहाँ पर देखा तो लाइट गई हुई थी, उस टाइम पे बहुत जा रही थी उस दौरान लाइट। तो फिर मैंने वहाँ के महल्ले वालों को पता चला, महल्ले वाले वगैरह वो भी मेरे साथ ढूंढने लग गए। हमारे नाइफ नाजिम होते हैं UC7 में, अब्बू हामिद भाई, मैं उनके पास गई। मैंने बोला हामिद भाई इस तरीके से मेरी बच्ची खो गई, मेरे साथ ताउन किया जाए। तो उन्होंने फिर फरहान भाई को बुलाया। फरहान भाई
ہمارے وہاں کے جو کونسلر ہیں انہوں نے جو ہے نا پھر ہمارے ساتھ تعاون کیا. وہ خود بھی گئے, انہوں نے تھانے میں بھی کہا کہ بچی ان کی کھو گئی ہے, ڈھونڈا جائے. تو پولیس والوں نے بھی ہمارے ساتھ تعاون کیا اور ہمارے محلے داروں نے بھی تعاون کیا, لیکن بچی کہیں سے نہیں ملی. اس کے 3 عرصے بعد یہی ہوتا تھا کہ کہیں سے مل جائے گی. دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کہیں سے وسیلہ بن جائے گا, لیکن وہ وسیلہ یوز ہونے والوں سے مل گیا ہے, وسیلہ بن گیا ہے. بہت بہت شکر گزار ہوں آپ سب لوگوں کی. ٹھیک ہے, میں اس حوالے سے اب بات کرنا چاہوں گا گوشہ عافیت کی جو ایڈمنسٹریشن ہے, جنہوں نے اس سارے معاملے میں ایک اہم رول ادا کیا ہے. ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ کا نام؟ جہاں آرا مظفر میں ہوں, اور تقریباً 10 سال سے ادارہ ہمارا کام کر رہا ہے, اور مختلف طرح کی خواتین جو بے سہارا تھیں وہ یہاں پر آئی ہیں, اور تقریباً 1500 خواتین صحتیاب ہو کر اب تک جا چکی ہے. یہ جو بچی ہے ثنا, جس کا نام آپ نے ہم کو بتایا ہے, تو یہ ثنا کب آپ کے پاس آئی اور کن حالات میں آپ نے اس کو پایا؟ ثنا تقریباً 3 سال پہلے آئی تھی, اور یہ کسی ماسی کو ملی تھی گلی میں گھومتی ہوئی. گلی میں کون سی گلی میں؟ یہاں آپ کے محلے کے پاس میں؟ نہیں, یہ قیوم آباد سے ملی تھی, اور قیوم آباد سے جو ماسی تھی وہ اپنے گھر لے گئی. اس کے بھی بچے تھے, تو معاشی طور پر بھی, اور ویسے چونکہ وہ گھروں میں کام کرتی تھی تو وہ پال نہیں سکتی تھی, لہذا وہ اپنی جس گھر میں جس کوٹھی میں کام کرتی تھی ان کے پاس لے کر گئی کہ اس طرح سے مجھے ایک بچی ملی ہے, تو میں کیا کروں, میں گھر لے جاتی ہوں تو بھی میرے لیے بہت مشکل ہے, میں اس طرح چھوڑ بھی نہیں سکتی ہوں. جب وہ بچی ملی تھی اسے, تو اس کا کہنا یہ ہے کہ میں نے جو مسجد میں بھی اعلان کروایا, اور وہ جو بیگم صاحبہ تھیں انہوں نے شاید ٹی وی والوں کو کہا تو وہ پٹی چلاتی رہی, لیکن وہ بچی کے کوئی. لیکن آپ کی بات سے یہ میں اگر اندازہ لگا رہا ہوں کہ آپ نے جو کوشش کی تھی وہ کامیاب نہیں ہوئی. جب رانا مبشر آپ کے اس گوشہ عافیت میں آئے, اس کے بعد جو انہوں نے پروگرام کیا, پھر کیا رسپانس آپ کو ملا مختلف لوگوں سے, اس کے بارے میں ذرا بتائیں. جی ہاں, ٹی وی نیوز 1 والے جب ہمارے پاس آئے تو جب اس بچی کا انٹرویو ہوا تو کئی جگہ سے ٹیلی فون آئے, اور پھر جو ہمارے سرفراز صاحب ہیں انہوں نے فون کیا کہ اس کے پیرنٹس مل گئے ہیں, لیکن ہم اس طرح دے نہیں سکتے تھے. ہم نے کہا ٹھیک ہے, پوری قانونی کارروائی کر کے اور اس کے بعد پھر ہم دیں گے. تو ہمارے وکیل صاحب ہیں وحید صاحب, ہم نے ان سے رابطہ کیا. انہوں نے تمام پیپرز جو ڈاکومنٹس تھے, جب یہ ان کے پیرنٹس آئے تو ان سے ہم نے تمام ڈاکومنٹس منگوائے, وہ وکیل صاحب کو دیے, اور وکیل صاحب نے جو ہے وہ پورے قانونی کارروائی جو ہے وہ پوری کی ہے. اس کے علاوہ یہ کہ اس طرح پہلے ہم نے ان کی والدہ سے معلوم کیا کہ کچھ اس کی نشانیاں ہیں, وہ نشانیاں انہوں نے بتائی ہمیں, تو وہ جب دیکھا تو وہ ویسی ہی تھیں. ناظرین, میں ابھی آپ کو وہ لمحات دکھانے کے لیے جا رہا ہوں. جی فراز, آپ ہمارے ساتھ لائن پر موجود رہیے گا. یہاں وقت ہوا ہے نیوز اپڈیٹ کا, اور نیوز اپڈیٹ کے بعد ایک بار پھر ہم آپ کے پاس آئیں گے. مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ آئین توڑ کر اور عدالتوں کے فیصلے نہ مان کر ملک نہیں چلایا جا سکتا. سندھ اسمبلی کا اجلاس ڈپٹی اسپیکر شیلا رضا کی صدارت میں جاری. پی پی اور ایم کیو ایم کے ارکان کی مفاہمانہ تقاریر. گورنر پنجاب سلمان تاثیر نے کہا ہے کہ صوبائی وزراء جھوٹ بولنا چھوڑ دیں, میں سچ بولنا چھوڑ دوں گا. مجھے صدر نے گورنر بنایا ہے, وزیر اعظم نے نہیں. اور کراچی اسٹاک مارکیٹ میں تیزی کی لہر برقرار. 100 انڈیکس 9800 کے قریب ٹریڈ کر رہا ہے.